हेल्थ टिप्स स्वागत आज मु आपण्ड बतै प्रेगनसी रा प्रथम थाए कारण हुेगनसी रा प्रथम मास ओ शिशु पई बहुत इम्पोर्टान्ट समय रे सामान्य असवधानता थाए नष्टु आमे जा प्रेगनसी रा प्रथम मास र मापरि निजर जत्न थाए এবং এই সময় গর্ভের শিশুর কণ সবু পরন হয়ে তে চালু আর আজ ভিডিও গর্ভ অবস্থার যে প্রথম মাস হয়ে থাকে তাহা বহু ইম্পর্টা হয়ে থাকে কারণ এই সময় আপনার শিশুর মূল দোয়া পড়ে থাকে এই সময় আপনার শিশুর প্রথম স্টেপ অর্থাৎ ওভিউম টিয়ারি হয়ে থাকে तेणु बर्तमान आम जानवाजे प्रेगनेसी रथम मसान कौन सब पर आपणक पीरियड बंद होेगनेसी टेस्ट करी प्रेगनेसी टेस्ट पजिटिव आसला तेज आपण को लगे दिन ठार्पण प्रेगनेसी आरंभ है आपण का प्रथम मस आरम्भ है कि यह ठीक नुहे प्रथम मस जा द्वितीय मास आरंभ है भूल होेगनेसी प्रथम मस तेब आरंभ हो जेब आपण को शेष मासिक धर्म अर्थात पीरियड आरंभ हो धरा होर एक जानुरी आपण का शेष पीरियड आरंभ होमें एक जनवरी को आम प्रेगनेसी प्रथम सप्ताह बोली धरवा प्रथम सप्ताह रे से महिलाए अंडा सृष्टि हो द्वितीय सप्ताहरे ओभारी मध्यरे थिबा अनेक गुडीए फॉलिकल मध्यरु कोनोसी गोटी फॉलिकल मैच्योर होई थाए एवं ताहाकु पोषण देई कि सुस्थ करा जाय जेमिति कि आपणक हेबाकु थिबा शिशुटी हेल्दी हेउ जदि ओभ्युम बा अंडा हेल्दी नथिबो तेबे शिशु मध्य हेल्दी होई नथाए আপনার মানে দেখি যে অনেক ঠারে বাথ ডিফেক্ট থাকে বা বেকাঙ্গ ছোয়া জন্ম হয়ে থাকে যদি অন্ডার কৌশি ডিফেক্ট থাকে তেমন আবর্ষান তেমন প্রেগনেসি দ্বিতীয় সপ্তাহে ওভিউ ম্যাচুরিটির ফেজ চাল তেু যদি আপনার ছন্তি যে আপনার ছুয়া সুস্থ হোই জন্ম নেউ তে পাই প্লানিং করা আপনার আইরন এবং ফলিক এসিড মেডিসন খাইব আরম্ভ করত প্রেগনেন্তীয় সপ্তাহে যদি আপনার শিশুটি ইম্প হয়ে যায় অর্থাৎ গর্ভাশয়ের কান্ত সহ লাগিযায় তেমন প্রেগনে লক্ষণ দেখ जेउ दिन आपणाको अण्डा फर्टिलाइज होई थाए अर्थात अण्डा تي पुरुषंका शुक्राणु सहित मिसी जाई थाए सेही दिन टू प्रेगनेंसी सिम्पटम आसीबा आरंभ होई थाए जथा मुहरे पानी आसीबा बांती लागीबा स्वादरे परिवर्तन हेबा अर्थात जेउ सबु खाद्य आपणाको बहुत पसंद थिला तहाउ भला लागिबा नाही খাইয়া ইচ্ছা ন নহেব ন লাগিবা, মুন্ড বুলাই বা ওইকেনেস লাগি ভি লক্ষণ দেখ যদি আপনার ঠার তৃতীয় কিংবা চতুর্থ সপ্তাহে এমিটি কিছু লক্ষণ আসুছি তেবে আপনার জাঁপারে যে প্রেগনেন্ রি কিন্তু এমিটি কিছু মহিলা থাকে যে কে এমি কৌশিবি লক্ষণ দেখা সে জাঁি হিপারি না যে প্রেগনে রয়েছে বলে ଚତୁର୍ଥ ସପ୍ତାହର ଶେଷରେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣଙ୍କ ପିରିୟଡ଼ ମିସ୍ ହୋଇଯାଏ ସେତିକିବେଳେ ଆପଣ ପ୍ରେଗନେନ୍ସି ଟେଷ୍ଟ କରିଥାନ୍ତି ଏହି ସମୟରେ ଆପଣ ୟୁରିନ୍ ପ୍ରେଗନେନ୍ସି ଟେଷ୍ଟ ବା ୟୁପିଟି କରିଥାନ୍ତି ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରେଗନେନ୍ସି ରହିଥାଏ ତେବେ ରେଜଲ୍ଟ ପଜିଟିଭ୍ ଆସିଥାଏ ଆପଣ ଚତୁର୍ଥ ୱିକ୍ରେ ହିଁ ଜାଣିପାରନ୍ତି ଯେ ଆପଣ ପ୍ରେଗନେଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ବୋଲି

से ही दिन ठारण्क शिशुर विकास प्राथमिक स्टेज बा जर्मिनाल स्टेज आरंभ हो जाए जमी अंडा फर्टिलइ होश विभाजन आरंभ हो जाए अर्थात गोटी रु दुईटा दुई रिटा चार गोटे बल भूप सृष्टि यहगोडो कहा जाए जाइगोट तयारी हेबा तिरिह समस्त प्रक्रिया फ्यालापेन ट्युब अर्थात् गर्भ नडी भित्र हुँदै तापर यहाँ रु खसी आसी गर्भाशय अर्थात् युटेरास पाखकु थाए ए समस्त प्रक्रिया तृतीय सप्ताह रे थाए चतुर्थ सप्ताह आरंभ आरम्भले जगोटु अर्थात् आपण् शिशुर भ्रूण रु गोटे केमिकल बाहरी थाए बाई भ्रूण को गर्भाशय कान्थे इम्प्लान्ट थाए इम्प्लांट हो जाए तबे प्रेगनेसी रही जाए बेले बेले भ्रूण रूपुक्त केमिकाल बाहरी नए तेणु भ्रूणटी गर्भाशय न लगि पीरियड आरंभ हो जाए भ्रूणटी बाहरी आसी थाएर्सन कहती कि महिला क्षेत्र में भ्रूण गर्भाशय लग जाए किंतु असवधानता हेतु यह कांथर बाहरी जाए थाए। तेणु रा र चतुर्थ ओिक्रे आपणको बहुत सतर्क रहेको भारी जिनिस उठाइ नै लङ अमृत भंडा एवं सपुरी र सेवन गरे नै यहाँ गभ नष्टै थाए जि भ्रूण्टी गर्भाशय र कान्थले लाग प्रेग्नेसी टेस्ट आसी थाए भ्रूणटी इम्प्लान्ट दुई भाग विभाजन हुने ভিতর ভাগু আপন শিশুর অঙ্গ থাকে। এবং বাহার ভাগে ভ্রূণ কু খাদ্য যোগাইয়া নড়ি ও প্লাসেন্টা হৈ থাকে এবে যে প্রক্রিয়া হুয়ে তাহা বুঝবার টিকে কষ্ট হয়ে পড়ে কিন্তু যেহেতু এপনক শিশু সহিত জড়িত তেবে জানি রক্ষা দরকার বর্তমান ভ্রূণর ভিতর ভাগটি তিনিটি স্তরের বিভাজন হয়ে থাকে যথা বাহার স্তর মঝি স্তর এবং ভিতর স্তর अलगा अलगा स्तरहरू शिशुर अलगा अलगा अंग तिरी भ्रूण र बाह्र स्तरहरू आपणको शिशुर मस्तिष्क मेदण्ड चर्म केश नख आदि तिरी हुनेए मझि स्तरहरू आपणको शिशुर हाड मांस पेसी फुसफुस हृत्फिण्ड आदि तिरी हुने भ्रूण र भित्र स्तरहरू किडनी अन्त जकृत आदि मूल्यवान अंग तिरी हुने এব আপোনাৰ ভাবুবে যে এতিয়া চবু প্ৰক্ৰিয়া হৈছি তেবে ভ্ৰণ কেত বৰ হৈ থাকিব আপোনাৰ জা আশ্চৰ্য হ'ব যে বৰ্তমান আপোনাৰ শিশু গোটেই খচা মঞ্জি ভৰিয়া হৈ তাৰ ওজন এক গ্ৰাম ৰুবি কম হৈ থাকে যেবু আপোনাৰ প্ৰেগনেন্সি প্লানিং কৰো আপোনাৰ উত্তম ভোজন এতৰ্ক ৰ আৱৰ্শু সুৰক্ষা দি থাকে এ লা প্রেগনেন্ প্রথম মাছের কেতটি প্রক্রিয়া এবং লক্ষণ ধন্যবাদ